अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और आज मुझे कह लेने दीजिए कि धमाकेदार खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। तो चलिए आज का रनडाउन जो है वो आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले जो आज मैंने आपके साथ खबर शेयर करनी है वो अफ़गानियों के हवाले से है, क्योंकि उनको डेडलाइन दी गई थी 31 अक्टूबर की। उनका क्या बना है, कितने पाकिस्तान में रह गए हैं, जो रह गए हैं उनके साथ अब आने वाले वक्त में क्या सलूक होने जा रहा है। साथ ही आपको बताऊंगी कि शायान नाम का एक शख्स और उनकी वालदा जो हमेशा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के जो एवन फील्ड है उनके बाहर जाकर जिस तरह से वो चीखते चिल्लाया करते थे और नवाज शरीफ के बेटों और नवाज शरीफ के ऊपर जो है वो गंदी गंदी गालियां और जुमले कसते थे। फाइनली जो शायान की वालदा हैं वो एक बड़े घिनौने केस में जो है वो गिरफ्तार हुई हैं। इस तरह की कुछ खबरें मौसूल हो रही हैं। इस खबरों के बारे में क्या सदाकत है उस पर बात करेंगे। और आज मैं आपको बताऊंगी कि सदर आरिफ अलवी की जो मिसेज हैं उनका भी वीडियो आ गया है। इसमें कितनी हकीकत और सदाकत है इस पे बात करेंगे। और आपको बताऊंगी कि जनाब कुछ और ख़बरें हैं जिनके बारे में आपको रनडाउन के अलावा शुरू करते हैं, क्योंकि टाइम बहुत कम है। तो चलिए पहली खबर से शुरू करते हैं। हामिद मीर ने जनाब आली एक खबर शेयर की है जिसमें उन्होंने एक नई शुरली छोड़ी है। नाम उन्होंने लिया है जी फैसल वाउडा का। उन्होंने कहा है कि जी मुस्लिम लीग नून जो है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, परवेज खटक और कुछ आज़ाद उम्मीदवारों के साथ मिलकर हुकूमत बनाने का इरादा रखती है, जबकि पीपल्स पार्टी, JUI और मेंगल साहब का ख्याल ये है कि उन्हें टिश्यू पेपर्स की तरह इस्तेमाल करके फेंक दिया गया है। लिहाजा अब साबका इत्तेहादी एक दूसरे के खिलाफ बयानात दे रहे हैं और ये दावा किया है फैसल वाउडा ने। इस दावे की कितनी हकीकत और सदाकत है ये तो फैसल वाउडा जाने, क्योंकि पिछले दिनों जो है फैसल वाउडा बहुत ज़्यादा इंकशाफात कर चुके हैं। फैसल वाउडा के बारे में एक आम तासुर ये पाया जाता है कि शायद वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बोलते हैं, लेकिन पिछले दिनों उन्होंने नवाज शरीफ के बारे में इतना कुछ गलत बोला था कि उसके बाद जो है वो नहीं लगता कि फैसल वाउडा जो है वो उस तरफ से बोल रहे हैं। और फैसल वाउडा को खामोश भी करवा दिया गया था। फैसल वाउडा का अभी पिछले हफ्ते जहाज जो है वो अल्लाह माफ करे क्रैश होते होते बचा है। उसमें वो सिंध की भी एक शख्सियत थी और ये भी थे। तो बहरहाल वो फिर से आए हैं और फिर से उन्होंने एक धमाका कर दिया है। वो जो भी कह रहे हैं इससे आप जो है वो एग्री करें या ना करें, मेरा तो काम है जी आपको खबर देना। अब बात कर लेते हैं शायान की। आपको याद होगा आज से तकरीबन 2 साल पहले एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था जिसमें आबिद शेर अली जो हैं वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के बेटों के साथ मिलकर एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहे थे। वहां पर एक खातून आई और उसने आकर आबिद शेर अली को गालियां देना शुरू कर दी थी, जिसपे आबिद शेर अली भी गुस्से में आकर आपे से बाहर हो गए थे और उन्होंने भी उस खातून को बुरा भला कहा था। बाद में पता चला था कि वो शायान नाम का एक शख्स जो है, जो एक लड़का जो अपने आप को 17 साल का कहता है, जो कि अब 18 का शायद हो गया है या होने वाला है, वो एवन फील्ड के बाहर जाता था, गालियां निकालता था, बदतमीजी करता था, बदतहजीबी करता था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जैसे ही घर से बाहर निकलते थे, उनके बेटे निकलते थे, उनके ऊपर आवाजें कसता था। जब उसको किसी पूछने वाले ने पूछा कि तुम ऐसा क्यों करते हो, तो उसने ये कहा था कि मेरी वालदा की इंसल्ट की थी, मैं उसका बदला लेता हूँ। जब पता करवाया गया तो पता चला कि वो आबिद शरीफ ने जो बुरा भला कहा था वो दरअसल इस खातून को कहा था। हालांकि इस खातून ने पहल की थी, मगर जितना अरसा भी ये लोग वहां रहे, कहने वाले कहते हैं मुबैना तौर पे जमाइमा इनको पे करती रही। उसका वाज़ेह सबूत ये है कि जैसे ही मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वहां से पाकिस्तान आए हैं तो शायान नामी शख्स जो है ये एक आइसक्रीम बार के अंदर, आइसक्रीम पार्लर क्या कहेंगे उसको, जो शॉप होती है, वहां पर काम करना शुरू हो गया और टूटी फ्रूटी बेच रहा है। मगर अचानक से अब एक खबर आई है जिसे बहुत सारे लोग जो हैं वो शेयर कर रहे हैं और ट्विटर के ऊपर ये तकरीबन पिछले दिनों से टॉप ट्रेंड्स में है, जिसमें ये आपको खातून नजर आ रही हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि ये जो खातून है ये शायान की वालदा हैं। और इनके बारे में कहा जा रहा है कि ये मंशियात के केस में जो है वो पूछगछ की है पुलिस ने इनसे और इनको पकड़ कर ले गई है। अब जैसे ही इसकी तफसीलात मंजर आम पर आएंगी तो फिर मैं आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन अभी तक जो तफसीलात हैं वो यही आ रही हैं। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है कि ये कितने परसेंट सही खबर है, लेकिन ये बहुत सारे ट्विटर अकाउंट्स पे अभी तक खबर शेयर हो चुकी है और ज़्यादातर ट्विटर अकाउंट्स का जो ताल्लुक है वो नून लीग से है और उनका यही कहना है कि ये सब कुछ जो है ये किया गया है। अब बात कर लेते हैं सदर आरिफ अलवी के हवाले से। तो सदर आरिफ अलवी जो हैं उनके हवाले से कुछ खबरें आ रही हैं और वो खबरें स्पेकुलेट ये कर रही हैं और कहा यह जा रहा है कि एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस आने वाली है जिसके ऊपर लोग जो हैं वो काफ़ी क्यूरियस हुए कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किसी ऐसे शख्स की आने वाली है जिसका ताल्लुक जो है PTI से होगा और वो पकड़ा गया होगा, वो मिसिंग पर्सनस में शामिल हो गया होगा, शेख रशीद की तरह या उस्मान डार की तरह वो भी सामने आएगा, सदाकत वासी की तरह आएगा और सियासत से अलहदगी का ऐलान करेगा। मगर अब की बार कहा जा रहा है कि ये कोई और नहीं बल्कि कोई खातून है। और फिर बात सिर्फ यहीं तक नहीं बल्कि खातून अव्वल। अब आप कहेंगे कि खातून अव्वल मतलब, जी हाँ, मेरी तो जो सोर्स है वो ये कह रही है कि जो खातून अव्वल हैं समीना अलवी साहिबा,
جو کہ صدر عارف الوی کی مسز ہیں ان کا ایک ویڈیو آنے والا ہے، وہ پریس کانفرنس بھی کر سکتی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ اپنے شوہر کو یہ کہہ رہی ہیں صدر عارف الوی کو، عمران نیازی کو آپ چھوڑ دیجئے، یا تو آپ آ کر اس بات کا اعلان کیجئے کہ آپ نے سیاست سے کنارہ کشی کر لی ہے، یا پھر آپ آ کر اس بات کا اعلان کیجئے کہ آپ کسی اور پارٹی کو کل کو جوائن کریں گے لیکن آپ عمران خان کو چھوڑ دیں گے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ صدر عارف الوی نے اپنے عہدے کا غلط استعمال کرتے ہوئے جو کچھ پچھلے دنوں میں کیا ہے، خاص طور پہ وہ جو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا اور اس کے بعد جو انہوں نے الزامات لگائے تھے سرکاری افسران کے اوپر، اس کے بعد وہ بھی اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ اگر وہ اپنے عہدے سے جب ہٹ جائیں گے تو اس کے بعد ان کا کیا حال ہوگا۔ اور نیازی صاحب جو ہیں وہ تو جیل کے اندر سہولیات لے رہے ہیں، دیسی چکن اور مٹن کھا رہے ہیں، مگر وہ سہولیات کبھی بھی عارف الوی صاحب جو ہیں ان کو نہیں ملنے والی، نہ ہی ان کی بیرک کسی جج کے کہنے پر جو ہے وہ کھلی کی جائے گی، اور نہ ہی ان کو وہاں پر ایکسرسائز کے لیے جو ہے کوئی سائیکل مشین دی جائے گی، اور نہ ہی جیسے کہ وہ ڈینٹسٹ ہے ان کو دانت صاف کرنے کے لیے وہاں پہ پراپر ایکوپمنٹ پرووائڈ کیا جائے گا۔ اسی لیے ان کے مسز جو ہیں وہ حالات کو بھانپ گئی ہیں، ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ بھی پریس کانفرنس کریں اور کہیں کہ میرے شوہر کا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب یہ تو ہمیں انتظار کرنا پڑے گا جب تک یہ پریس کانفرنس آ نہیں جاتی، تب تک ہم بات کر لیتے ہیں جناب جی افغانیوں کی۔ آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی غیر رجسٹرڈ افغانی ہیں پاکستان کے اندر تقریباً 35 لاکھ کے قریب افغانی ہیں، جس میں سے 15 لاکھ ایسے ہیں جو غیر قانونی طور پہ پاکستان میں رہ رہے ہیں اور مختلف کارروائیوں کے اندر یہ شامل رہتے ہیں۔ بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ جو جنرل عاصم منیر ہیں وہ دو چیزوں کو نئی حکومت کے آنے سے پہلے کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 1 ڈالر کی اڑان کو، جسے کافی حد تک کنٹرول کر لیا گیا ہے، اور نمبر 2 افغانیوں کے انخلاء کو کامیابی سے کرنا، تاکہ جتنے بھی غیر قانونی طور پہ یہاں پہ لوگ ہیں وہ جائیں۔ اور جو آپ کو پتہ ہے بہت بڑا سکینڈل یہ آیا ہے کہ سعودی عرب کے اندر 12,000 افغانی ایسے نکلے ہیں جن کے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ پاکستان کے نام پہ بنے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ تقریباً ہزاروں کی تعداد میں ایسے ایرانی نکلے ہیں جو مختلف ممالک کے اندر ہیں، اور وہ بھی پاکستان کے پاسپورٹ کے اوپر باہر کے ملکوں میں گئے ہوئے ہیں، وہ ایران کے پاسپورٹ پہ نہیں گئے ہوئے۔ اور اس کے اوپر ہماری ایجنسیز جو ہیں وہ اس وقت تحقیقات بھی کر رہی ہیں، اور جہاں سے ان کو پاسپورٹس اور ان کو آئی ڈی کارڈز ایشو ہوئے ہیں وہ صوبہ ہے پاکستان کا بلوچستان۔ تو ایسے میں جو جنرل عاصم منیر ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ دو خباستوں سے پاکستان کو پاک کیا جائے، تاکہ نئی حکومت جب آئے تو وہ معیشت کے اوپر جو ہے وہ اپنا دھیان دے سکے۔ یہ نہ ہو کہ ان کا جو سارا دھیان ہے وہ ان چیزوں کو صاف کرنے میں لگ جائے اور سارا ان کا جو ٹائم ہے یا جو ان کا ٹینیور ہے وہ گزر جائے۔ ایسے میں اب پاکستان کی جتنی بھی مساجد ہیں، مختلف مالز ہیں، وہاں سے اعلانات ہونا شروع ہو چکے ہیں افغانیوں کے لیے کہ آپ کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ 31 اکتوبر تک تھی۔ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ کافی حد تک لوگ جا چکے ہیں، مگر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو انڈر گراؤنڈ ہو چکے ہیں، اور ان کے خلاف جو ہے وہ عارضی سیلز قائم کر دیے گئے ہیں جہاں پر ان کو پکڑ کے بند کیا جائے گا، اور وہاں سے پھر ان کو ڈائریکٹ افغانستان بھیجا جائے گا۔ ان کے ساتھ کوئی غلط سلوک نہیں کیا جائے گا، لیکن ان کو یہاں سے بھیج دیا جائے گا، اور اس حوالے سے اعلانات ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ ذرا سنیے یہ اعلان۔ آپ حضرات کو مطلع کیا جاتا ہے کہ ایسے تمام اشخاص جن کے پاس اس ملک پاکستان میں ٹھہرنے کی کوئی دستاویزات منظور شدہ نہیں ہیں، وہ رضاکارانہ طور پر اپنے اپنے ممالک کو لوٹ جائیں۔ بصورت دیگر حکومت پاکستان کی طرف سے دی گئی ڈیڈ لائن ختم ہونے پر قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ تو جناب اس سے پہلے کہ آج کا ویڈیو زیادہ لمبا ہو جائے میں مزید خبریں شیئر کروں، میں ایسا کرتی ہوں کہ میں اگلے ولاگ میں باقی کی خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ میرے خیال سے یہ خبریں یہیں تک رہنے دیتے ہیں۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ شایان اور اس کی والدہ کے ساتھ جو ہوا کیا وہ صحیح ہوا۔ مجھے بتائیے کہ افغانیوں کا جو انخلاء ہوا ہے اور جو انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں اور جن کے خلاف اب کاروائیاں شروع ہونے والی ہیں، ان کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں، جذبات ہیں، اور مجھے بتائیے کہ صدر عارف الوی کی جو مسز ہیں کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ کوئی پریس کانفرنس کریں گی اور آنے والے دنوں میں صدر عارف الوی جو عمران خان سے اپنی جان چھڑوا لیں گے؟ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔